खुशामदीद एक मरतबा फिर अनवार रमज़ान की खुसूसी ट्रांसमिशन में। आज हमारा जो मौजू है वो इंतहाई अहम है कि रिस्क के जो असरात हैं इबादत पे किस हद तक नमूदार होते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो राब्ता है वो किस तरह से मजबूत होता है। रिस्क हिलाल की क्या अहमियत है और रिस्क जो हराम रिस्क है उससे क्यों मना किया गया है, और अगर उससे मना किया गया है ज़ाहिर है जो वईद दी गई है उसके कुछ ना कुछ तो असरात हैं। और फिर इबादात के मामलात में और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ के मामले में रिस्क हराम कितना हाइल होता है और रिस्क हलाल कितना सपोर्टिव है और इबादत पर इसके क्या असरात मुरतब होते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आज स्टूडियोज़ में पीरज़ादा बुरहानुद्दीन अहमद उस्मानी साहब, मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। उस्मानी साहब, मौजू तो बहुत से होते हैं। कल हमने बात की थी कि रिस्क हलाल या हलाल फूड जो है वो किस हद तक अवेलेबल है और बड़ा इंफॉर्मेटिव सेशन था। अब ये बताइएगा कि जाहिर है कि हराम की तरफ जाने से मना किया गया इस्लाम में और हलाल को अपनाने का कहा गया है, हुक्म दिया गया है। रिस्क हलाल किस हद तक इबादत पर असरअंदाज होता है, मदद करता है अल्लाह ताला के कुर्ब और मामलात दीन में, और हराम जो है उसकी जो वईद दी गई है वो क्यों और कितना नुकसानदेह है। जज़ाकल्लाह खैर। मैं सबसे पहले टीवी टुडे और उसकी सारी टीम को रमज़ानुल मुबारक की मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया। और रमज़ान और सहर की जो ये लाइव ट्रांसमिशन शुरू की गई है, यकीनन इसमें उम्मत के लिए रहनुमाई है और इस पर मैं उसकी भी मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आपने मुझे मौका दिया है और एक नहायत ही अहम मौजू जो है वो आज आपने चुना है जिसके ऊपर आज हमें डिस्कशन करनी है। तो जब हम इस हलाल के और इबादत के और इसके फ़वाइद और इसके मुस्मरात के ऊपर जब हम आते हैं तो इसमें कुरान की एक आयत है जो कुरान अज़ीम शान में 3 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर आई है। इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतत वद्दमा वलहमल खिंज़ीर वमा उहिल्ला लिग़ैरिल्लाहि बिह। ये सूरह बकरा में भी है और सूरह मायदा में भी है और सूरह नहल के अंदर भी है, लेकिन तफसील के साथ जो है वो सूरह मायदा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको बताया है। तो ये जो हलाल है ये अल्लाह की हुदूद है। जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुदूद के मुताल्लिक़ की बात इरशाद फरमाई है, अहले ईमान की सिफ़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताई हैं कि ताइबून अल आबिदून अल हामिदून अस्साइहून अर्राकिऊन अस्साजिदून अल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाह, कि वो अल्लाह की हुदूद की हिफाजत करते हैं। यानी वो नमाज भी पढ़ते हैं, वो ज़कात भी देते हैं, वो रुकू भी करते हैं, वो सजदा भी करते हैं, वो जिक्र भी करते हैं, वो अल्लाह की इबादत भी करते हैं, अल्लाह की रियाजत भी करते हैं, वो ज़कात देने वालों के साथ ज़कात भी देते हैं, नमाज पढ़ने वालों के साथ नमाज भी पढ़ते हैं। ये सारी एक्सरसाइज वो करते हैं और नेकी का हुक्म भी देते हैं और लोगों को बुराई से रोकते भी हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके ऊपर जो एक बड़ी बात उनकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाई कि वल हाफिज़ून लिहुदूदिल्लाह, वो अल्लाह की हुदूद की हिफाजत करते हैं। और अल्लाह की हुदूद क्या है? ये हलाल और हराम है। सही, ये अल्लाह की हुदूद और हलाल और हराम है। अच्छा, यहाँ मैं आपको एक बहुत लतीफ़ नुक्ता जो है इस हवाले से अपनी बात को आगे बढ़ाने से पहले अर्ज़ करता जाऊँ कि जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब आक़ा दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना महबूब फरमाया है और उनको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर दुनिया के अंदर भेजा है, इसी तरह अल्लाह ने जो शरीयत मुत्तहरा अपने महबूब को अता की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो रास्ता और तरीका उनकी उम्मत के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो शरीयत मुत्तहरा अता की है वो भी सरापा रहमत है। उसके अंदर भी बहुत ज्यादा नरमी है, उसके अंदर भी बहुत ज्यादा मोहब्बत है। इसको हम ये अपने हलाल और हराम के जायजे के अंदर जब हम इसको देखते हैं तो ये बड़ा लतीफ नुक्ता सामने आता है कि जो अक़वामुस साबिक़ून है, यानी ये उम्मत मुस्लिमा जैसे अब ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, इससे पहले जो कौम बनी इसराइल थी वो कौम बनी इसराइल जो थी वो उम्मत मुस्लिमा थी अपने दौर की, अपने अहद की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए हलाल और हराम के मामले के अंदर क्या तमीज़ रखी थी? अल्लाह ने उनके लिए जो बात बताई थी, अल्लाह ने उनको हलाल अशिया की एक फहरिस्त फराहम कर दी थी कि ये चीजें हलाल हैं, इनका इस्तेमाल तुमने करना है, और ये बाकी इसके अलावा जितनी चीजें हैं वो सारी हराम है, बिल्कुल उनको तुमने इस्तेमाल नहीं करना है। या फिर कुछ चीजें जैसे वो मछली वाला किस्सा आता है, वो चंद दिनों के अंदर अल्लाह ने कहा कि ये इन दिनों के अंदर जो है ना जी, इन 2 दिनों में यौम सब्त जो है उसके अंदर ये तुम्हारे लिए हलाल है और बाकी दिनों के अंदर हराम है। अच्छा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने
ان کو حلال اشیاء کی فہرست فراہم کی، لیکن اللہ نے نبی رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ رحمت کا، شفقت کا ایک عجیب انداز اختیار کیا، وہ یہ کہ یہاں پر اللہ نے چند چیزوں کو حرام قرار دے کر باقی سب کو حلال قرار دے دیا۔ ماشاءاللہ، یعنی ایسی سہولت عطا فرما دی کہ اللہ رب العزت نے بتا دیا کہ یہ چند چیزیں ہیں جو تمہارے لیے حرام ہیں اور باقی سب حلال ہیں۔ اور ان حرام اشیاء کے اندر اللہ نے، ذرا پہلے ہم اس کی طرف آئیں گے اور پھر اس کے مسئلات، اس کے اثرات کی طرف آئیں گے۔ اللہ رب العزت نے جیسے قرآن کی آیت میں نے پڑھی ہے، انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ بھی، اس کے اندر تین چیزوں کا بطور خاص ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے اندر خون کا ذکر کیا گیا کہ اللہ نے خون کو حرام قرار دے دیا۔ اب یہ دیکھیں کہ اقوام السابقون کے اندر بھی، پرانی قوموں کے اندر بھی، اور آج کے زمانے کے، آج کے عہد کے اندر بھی بے شمار قبائل اور بے شمار لوگ ایسے ہیں کہ وہ جب جانور کو ذبح کرتے ہیں، ذبح کرنے کے بعد وہ اس کا نرخرا جب کاٹتے ہیں، جب اس کو مارتے ہیں تو اس کے تازہ خون کو وہ پینے لگ جاتے ہیں۔ اب یہ جو تازہ خون ہے اس کے میڈیکیٹڈ نقصانات بھی ہیں، بالکل، اور اس کے جراثیم اس کے اندر ہوتے ہیں، اور اسی لیے اللہ رب العزت نے اس کے پروسیسنگ کے لیے پھر انسانی جسم کے اندر ہی کئی اعضاء بنائے ہیں۔ جیسے کڈنی ایک بڑا جسم کا عضو ہے جس کو اللہ رب العزت نے خون کی صفائی کے لیے رکھا ہے، جگر ہے اللہ نے اس کو اس کے لیے رکھا ہے، لبلبا ہے، یعنی بے شمار اعضاء ہیں جو اللہ نے خون کی صفائی۔ اور پھر یہ جو خون ہے آفٹر آل، بالآخر یہ خون ہی ہے جو مختلف پروسیجر سے گزرتا ہوا ایک گوشت کی صورت اختیار کر لیتا ہے، اور وہ گوشت جو ہے پھر وہ انتہائی جو ہے وہ ایک صحت مند چیز بن کے آتی ہے۔ جب انسان اس کو نوش کرتا ہے، کھاتا ہے، تو وہ اس کے لیے مقوی ہوتا ہے اور اس کے لیے وہ طاقتور ہوتا ہے، اور اس کے اجزاء اس کے جسم کو فائدہ پہنچاتے ہیں۔ اور پھر اسی گوشت کے متعلق نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ سید الطعام ہے، یہ تمام کھانوں کا سردار ہے، یعنی جو کہ گوشت کے نتیجے کے اندر، خون کے نتیجے کے اندر ہی جو چیز بنی ہے گوشت، وہاں پر خون کو منع کر دیا گیا ہے، خون کو حرام قرار دے دیا گیا۔ اس لیے حرام قرار دے دیا گیا ہے کہ خون کے استعمال سے انسان کے اندر کی جو روحانی کیفیت ہے، انسان کے اندر کی جو اندرونی کیفیت ہے، وہ کیفیت جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے۔ خون کی گرمی کی وجہ سے اس کے مزاج کے اندر شدت پیدا ہو جاتی ہے، اس کے دماغ کے اندر شدت پیدا ہو جاتی ہے، اس کے دل کے اندر شدت پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر وہ مار دھار اور لڑائی جھگڑے اور ان ساری چیزوں کے اندر، اور اسی لیے میرے خیال میں کہ ہم شہرک کو کاٹتے ہیں، ذبح کی طرف جاتے ہیں تاکہ خون سارا نکل جائے، سارا خون جسم سے نکل جائے، اور پھر وہ ایک لطیف جو گوشت ہے، لحم ہے، وہ رہ جائے اور اس کو استعمال کیا جائے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو سید الطعام فرمایا۔ تو یہ تو آ گیا لحم، یعنی کہ خون کی ممانعت اور خون کے جو دیگر وہ معاملات ہیں۔ وہ دوسرے نمبر پہ اللہ نے ممنوع قرار دیا اس کے اندر خنزیر کے، والدم ولحم الخنزیر، خنزیر کا گوشت۔ اب یہ خنزیر کا گوشت بھی، اب یہاں پر ہمیں ایک نقطہ اور جو ہے وہ یہاں پر سمجھ میں آتا ہے اور سمجھ لینا چاہیے ہمیں، وہ یہ کہ اللہ رب العزت نے جو چیزیں ہمارے لیے حلال اور حرام کی ہیں، اگرچہ وہ طبی بنیادوں پر، میڈیکل بنیادوں پر نہیں ہیں، لیکن ان کی اپنی میڈیکل روٹس موجود ہیں۔ بالکل صحیح، ان کی اپنی میڈیکل روٹس موجود ہیں۔ جس طرح اسلام نے آج سے 1400 سال پہلے، جیسے میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، اسلام نے خنزیر کو حرام قرار دے دیا، اور آج کی میڈیکل سائنس یہ کہہ رہی ہے کہ خنزیر کا گوشت کھانے سے انسانی باڈی کے اندر جو ہے وہ اس کے منفی اثرات پیدا ہوتے ہیں، اور منفی اثرات اس کی نہ صرف یہ کہ اس کے مزاج کے اندر منفیت پیدا ہوتی ہے، بلکہ انسان کے جسم کے اندر منفی چیزیں پیدا ہوتی ہیں۔ اعضائے جسم جو ہیں، یعنی وہ میدا جس کے اندر خنزیر کا گوشت جاتا ہے، وہ میدا جس کے اندر خنزیر کا لقمہ جاتا ہے، خنزیر کا نوالا جاتا ہے، خنزیر کا خون جاتا ہے، وہ میدا اس طرح سے کام نہیں کر پاتا جس طرح سے حلال اشیاء کھانے والا وہ کرتا ہے۔ اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشروں کے اندر، ہم کسی کو جو ہے وہ پن پوائنٹ نہیں کرتے، ایک عمومی معاشرے کی بات کرتے ہیں، ہمارے وہ معاشرے، ہمارے انسانوں کے وہ طبقے جو خنزیر کے گوشت کو کھاتے ہیں، ان کے ہاں جو غیرت کا اسلوب ہے، اور جو خنزیر کو نہیں کھاتے اس کے اندر دیکھیں زمین آسمان کا فرق ہے۔ یہیں سے بات کو آگے بڑھائیں گے، یہاں پر مجھے بریک لینا ہے۔ ناظرین، یہاں پر ایک وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد جیسے ہی واپس آئے اس ٹرانسمیشن میں تو ہم اسی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے، اور مضمرات اور جو فائدے ہیں ان کی جانب جو ہے وہ ہم بڑھیں گے۔ حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ۔